अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूं आसमा चौधरी। नाज़रीन, अगर हम बात करते हैं पाकिस्तानी अवाम की, लेकिन हमारी अगर गैरत कभी जगानी हो तो हमेशा लगता कुछ ऐसी है कि एक अमरीकी पाकिस्तान के काम आता है। मुख्तलिफ वाक़यात का अगर हम जिक्र कर लें, रेमन डेविस का किस्सा हो या ड्रोन हमले हों पाकिस्तान में, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की अगर हम बात करते हैं, सलाला चेक पोस्ट पर अगर हमला होता है, 2 मई का वाक़या होता है, या फिर उसके साथ साथ अगर हम जिक्र करते हैं बलोचिस्तान के हवाले से, जैसे कि अमेरिकन कांग्रेसमैन हैं जिन्होंने करारदाद पेश की, और उसके बाद बलूचिस्तान का इशू हम सबको याद आ गया कि पाकिस्तान की सरहदी इलाके में और पाकिस्तान का एक सूबा बलूचिस्तान भी है कि जो कि बहुत अरसे से नज़रअंदाज हो रहा है, और हालात अब ऐसे हो गए हैं कि वहाँ पे अलहदगी की तहरीकें जो हैं वहाँ पे चल रही हैं और पाकिस्तान से अलहदगी की इस तरह की बातें की जा रही हैं, और मामला अमेरिका तक जा पहुँचा। जिक्र हम करें पाकिस्तान की गैरत जगाने का, तो हमेशा एक अमरीकी ही पाकिस्तान के शायद काम आता है कि वो पाकिस्तानियों की गैरत को बड़े अच्छे तरीके से जगाने की कोशिश करते हैं। पाकिस्तान की हुकूमत का जिक्र करते हैं तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जिन्हें अपनी 4 साल कारकर्दगी पर बड़ा फ़ख्र महसूस होता है, वो भी इसी हवाले से बलूचिस्तान के हवाले से 4 साल बाद अब मुख्तलिफ कमेटीज़ बना दी गई और कहा गया बलोच अवाम से, रहमान मलिक साहब कहते हैं कि वो पाकिस्तान वापस आ जाए, उनके केसेस ख़त्म कर दिए जाएंगे। मियां नवाज शरीफ की अगर हम बात करते हैं तो मियां साहब के दिल में भी बलोच अवाम के साथ कुछ दुख जो है उसका वो भी इजहार कर रहे हैं, और अचानक उन्हें भी मिसिंग पर्सन का किस्सा याद आ गया, और साथ में अकबर बुक्टी के कातिल भी याद आ गए। और सियासी जमातों की अगर हम बात करते हैं तो तमाम सियासी जमातें अपने अपने तौर पे एपीसी के मुतालबात कर रही हैं कि एपीसी बुलाई जानी चाहिए, और प्राइम मिनिस्टर की एपीसी जैसे कि उसका जिक्र भी किया जा रहा है, वो बुलाने से पहले ही कहा जा रहा है कि वो फेल हो गई है। जी हाँ नाज़रीन, हम जिक्र करें एपीसी का, साथ साथ कुछ सरदारों की अगर हम बातें करते हैं कि जिन्हें हमेशा पाकिस्तान से शिकायत रही हैं, क्योंकि वो अपने आप को जो हमने मुख्तलिफ जो सरदारों का पॉइंट ऑफ व्यू सुना है कि वो पाकिस्तानी कहलाने पे भी शायद फ़ख्र महसूस नहीं करते, उन्हें भी अचानक अपनी मिट्टी से प्यार होना शुरू हो गया, और ये प्यार अमेरिकन जो करारदाद सामने आई है उसके बाद ये सारी चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि वो भी अलहदगी पसंद जो तहरीकें चल रही हैं उसकी हमायत करते हैं, और बलूचिस्तान के हवाले से अगर कोई बैरूनी जो फंडिंग आती है, ये बैरूनी इमदाद की जाती है बलूचिस्तान की अलहदगी के हवाले से, तो वो उसका भरपूर साथ देने को तैयार है। हम बात कर रहे हैं बलूचिस्तान के हवाले से सरदारों की, और जो मुल्क के सियासतदान हैं उनको भी हम जिक्र कर रहे हैं। हर एक इस वक्त राग अलाप रहा है बलूचिस्तान के इशू के हवाले से। सवाल यहाँ पे ये होता है कि ये हालात पाकिस्तान के और बलूचिस्तान के पिछले कुछ अरसे से इसी तरह से हैं, और जमहूरी हुकूमत की अगर हम बात करते हैं तो 4 साल बाद ही हुकूमतों को और सियासतदानों को ये क्यों याद आ रहा है कि पाकिस्तान का जो एक निगलेक्टेड एरिया था बलूचिस्तान था, वहाँ के वाकई हकीकी मसाइल हैं, वहाँ के लोगों को वाकई नज़रअंदाज किया जा रहा है, लेकिन ये जो घिनाना खेल खेला जा रहा है वहाँ के अवाम से किसी ने आज दिन तक जाकर नहीं पूछा। सियासतदान हो, नवाज शरीफ हो, इमरान खान हो, प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी हो या सदर आसिफ अली जरदारी हो, किसी आम बलोच से जाकर मिले हैं कि जिनके लोग लापता हो गए, जिनके लोगों को मार दिया गया, या जो कबाइल के जुल्म सितम से जो लोग इस वक्त बलूचिस्तान में तंग आ चुके हैं, कोई उनका किसी ने पुरसाने हाल था या नहीं था। इसी हवाले से आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे, क्या लोगों को इसी तरह से बेवकूफ़ बनाया जाता रहेगा, बलूचिस्तान के मसले का हल क्या है और हुकूमत इसमें कितनी संजीदा नजर आती है। इस पर बात होगी एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बात होगी बलूचिस्तान का असल इशू क्या है। क्वेटा से हमें ज्वाइन करेंगे मीर हासिल खान बजिंजो साहब, इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर अमजद साहब, शाहजैन बुक्टी हमें लाहौर से ज्वाइन करेंगे। गुफ्तगू का आगाज करते हैं। हासिल खान बजिंजो साहब, असल मसला इस वक्त बलूचिस्तान में सर उठ क्या गया है अचानक? हेलो हेलो जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी अब आ रही है। सर असल मसला इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर क्या हो गया? देखिए, मैं जब आपने जो इंट्रो शुरू किया जिसमें आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि अब कुछ भी करने के लिए हमें कहीं ना कहीं एक अमेरिकन इंजेक्शन चाहिए। पिछले जमाने में यह था कि हम लोगों को कुछ करने के लिए इंडियंस की जरूरत पड़ती थी। इंडिया अगर कोई बयान दे तो हम कहते हैं कि दुश्मन ने बयान दिया, और फिर हम यहां चीखना शुरू हो जाते थे। अब हम लोगों ने नया इजाफा कर लिया है, जब अमेरिका बयान देता है तो फिर हम चीखना शुरू कर देते हैं। तो अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है, जिस तरह ये चीख रहे हैं, मुझे ये पता नहीं कि इसमें क्या फायदा क्या नुकसान है, मगर आसमा मैं आपको एक बात बताऊं कि टुडे थोड़ा मैं खुश हूं। आज थोड़ा खुश इसलिए हूं कि हमारी इंफॉर्मेशन आज अभी तकरीबन 2 घंटे पहले मुझे पहुंची है
کہ انہوں نے 8 لڑکے جو مسنگ تھے، جو غائب تھے، وہ ریلیز کر لیے ہیں، وہ چھوڑ دیے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھی بات ہے۔ تو میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ نے جو کچھ کیا ہے، کسی نے جو کچھ بھی کیا ہے، وہ اچھا کیا، ہمارا اور آپ کا پریشر یہ سمجھ رہے اچھا ہوا اور وہ بھلا ہو گیا۔ لیکن بزنجو صاحب، آپ دیکھیں پاکستان کی پارلیمنٹ کا حصہ بھی رہے ہیں، NFC سائن ہوا، بہت ساری چیزیں جو ہیں آپ کی مرضی کے مطابق بھی ہوئی، بلوچستان کو اس کا حصہ بھی ڈبل جو ہے وہ کر دیا گیا۔ تو آپ ہیں، ڈاکٹر مالک صاحب ہیں، کیونکہ وہ کمیٹی کا حصہ بھی تھے، لیکن بلوچستان کے اندر کیا آواز اٹھ رہی ہے؟ کیا اچانک ایسا کیا ہو گیا کہ لوگ علیحدگی پسند تحریکوں کے حوالے سے اتنے دور پاکستان سے نکل گئے؟ کیا اس میں دیکھیں اسما بی بی 2 چیزیں ہیں نا، کہ یہاں میں نے کہا کہ اصل میں بلوچستان میں آج سے نہیں 1972 سے یہاں 2 اوپینین تھے۔ ایک وہ لوگ تھے فیڈریشن کی بات کرتے تھے، کہتے ہیں کہ جی ودن فیڈریشن میں رائٹس ملنے چاہیے، جیسے میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، میں سینٹ میں ہوں، اور میرا ڈیمانڈ یہ ہے کہ بلوچوں کو ودن دا فریم ورک آف انڈر دا 73 کانسٹیٹیوشن ہم بلوچوں کو زیادہ سے زیادہ اختیار دیا جائے۔ ایک سوچ یہ تھی، ایک سوچ وہ بھی تھی جن کا تھا کہ نہیں جی ہمیں انڈیپینڈنس چاہیے، ہمیں پاکستان کو ڈس انٹیگریٹ کرنا چاہیے، مگر ایک چیز تھی کہ بھائی 76 ٹو 2004 یہ اتنا بڑا پیریڈ تھا، ہمارے حکمرانوں میں ہوش ہوتا، ان میں عقل ہوتا، وہ ہر چیز کو آن بورڈ کرتے، اب ڈیولپمنٹ کرتے۔ مجھے آپ بتائیں کہ آج سے جب مشرف نے ٹیک اوور کیا تو یہ سارے لوگ جو آج آزادی کی بات کرتے ہیں، دے آل اوور ون وے اور ادر دے آر منسٹرز۔ تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہم نے جب وقت تھا ہم لوگوں نے چیزوں کو آن بورڈ نہیں کیا، مگر اب میری گزارش یہ ہوگی کہ ہمارا پورا پریشر ہونا چاہیے آپ لوگوں کا بھی، میڈیا کا بھی، کہ بابا یہ 2 چیزیں خدا کے لیے بند کرو۔ جی 2 چیزیں آپ بریف کر سکتے ہیں سر، میں باقی لوگوں سے بات کروں۔ جی مسنگ پرسن، مسنگ پرسن کو بند کرو اور بلٹ ریڈڈ باڈیز بند کرو، اس کے بعد کچھ دیکھتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے آپ پیسہ ڈالیں گے، اس کے بعد آپ مذاکرات کی ٹیبل پہ آئیں گے۔ بالکل شاہزین بگٹی صاحب سے میں اگر بات کر لوں، لاہور سے ہمیں جوائن کریں گے۔ شاہزین بگٹی صاحب، جیسے کہ بلوچستان کی ہم بات کریں، 70% آبادی کو پینے کا صاف پانی مہیا نہیں ہے، 63% بچے جو ہیں وہاں سکولز میں نہیں جاتے۔ آپ لوگوں کو شکایات یہ ہیں کہ پاکستان کی حکومت سے اور جو وفاق سے ہمیشہ یہ شکایت آپ کو رہتی ہے کہ بلوچستان کو اس کا حصہ نہیں ملا۔ بزنجو صاحب نے بڑی اچھی بات کی ابھی کہ وہاں پہ لوگوں کو حصہ اس کا ملنا چاہیے، لیکن ایک بات کہ بلٹ کے ذریعے نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ بلٹ چلاتا کون ہے؟ کیا دوسرے سردار جو ہیں آپس میں یہ لڑائیاں کرتے ہیں تب بلٹس نہیں چلتی کیا؟ دیکھیں جی، بات ایسے ہے کہ بلوچستان میں آپ بات کرتی ہیں کہ پینے کا پانی نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے، اکیلے وفاق ہمارا گیس کا 1951 سے لے کر 2009 تک 2950 ارب روپے کا مخروض ہے، وہ وفاق نہیں دیتے۔ آپ پینے کا، آپ بولتے ہیں ایجوکیشنل سسٹم ڈسٹرکٹ ڈیرہ بگٹی میں 860 سکول سے 20 ہائی سکول سے ایک انٹر کالج تھا، لوگ پڑھنے کے بعد ان کے پاس روزگار نہیں ہے۔ آپ کو رائلٹی ملتی ہے 30%، مجھے جو آئیڈیا ہے تقریباً 1 ارب جو سوئی سے گیس نکلتی ہے اس کا 30% نہیں، ہمارا پہلے کا رائلٹی کون دے گا؟ یہ کھا گئے اتنا بڑا اسلام آباد بنا کے بیٹھے ہیں۔ آپ نے اپنے علاقے کے لیے کتنے اسکول کالجز بنائے؟ مجھے شاہزین بگٹی صاحب یہ بتا دیں، آپ کو جو رائلٹی ملی، آپ کو جو زمینوں پہ رائلٹی ملی، آپ نے اس میں اپنے علاقے کے لیے کتنے اسکول اور کالجز بنائے؟ کون سی رائلٹی ملی ہے آپ کو؟ میرا خیال ہے مس انفارمیشن ہے، رائلٹی تو آج تک دی نہیں گئی ہے۔ اگر رائلٹی دی گئی ہے تو میں آپ کا جرمدار ہوں۔ آپ بتا دیں آپ کو پیسے نہیں رائلٹی ملتے؟ کب دی ہے؟ فیڈریشن سے آپ کو پیسے نہیں ملتے، اس کا مطلب ہے ابھی تک رائلٹی کی بد میں 1 پائی ملا ہو، میں آپ کا جرمدار ہوں، آپ جو بولیں۔ ابھی 16 کروڑ یا 10 کروڑ کی کوئی رقم اس سال یا پچھلے سال آپ کو نہیں دی گئی؟ آپ ثابت کریں کہ رائلٹی کی مد میں 1 پائی بھی مجھے دی ہو، میں آپ جو بولیں گے کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ رائلٹی کی مد میں آپ کو رقم نہیں دی جاتی۔ دوسرا پوائنٹ آپ نے کہا جو APC بلائی جاتی ہے، پرویز مشرف کو یا پاکستان لایا جائے، اور ابھی جو خبر آ رہی ہے کہ انٹرپول کے ذریعے رابطہ بھی کیا جا رہا ہے پرویز مشرف کو پاکستان لانے کے لیے، رحمان ملک صاحب نے آرڈر بھی یہ جاری کر دیے گئے۔ تو یہ ایک آپ کا پوائنٹ ہے کہ اگر اس پہ عمل درآمد کر لیا جاتا ہے تو پھر آپ APC میں شرکت کریں گے؟ 1 پوائنٹ نہیں ہے جی، 8 پوائنٹ ہیں، بالکل 8 پوائنٹ ہیں۔ اسلام آباد اور بلوچستان کے درمیان اعتماد نہیں ہے، تو لہٰذا بات چیت تب تک نہیں ہو سکتی جب تک اعتماد بحال نہ کیا جائے۔
تو پہلے اعتماد بحال کریں، اس کے بعد بات چیت کا آپ سوچیں. ٹھیک ہے، آپ اعتماد کی بحالی کا ذکر کریں. ڈاکٹر امجد صاحب، آپ ساری گفتگو سن رہے ہیں اور ابھی جو ٹکرز بھی چل رہے ہیں کہ پرویز مشرف کو انٹرپول کے ذریعے رابطے کی جو ہے پاکستان لانے کی کوششیں بھی کی جائیں گی، تو یہ بلوچستان کے ساتھ بھی کہا جا رہا ہے کہ اکبر بگٹی کے جو قاتلوں میں تھے پرویز مشرف کا نام بھی شامل کیا جائے. تو پھر آپ کی سیاسی جماعت کا اس وقت لائحہ عمل کیا ہے؟ کیا پرویز مشرف صاحب خود سے واپس آ جائیں گے یا انٹرپول کے ذریعے ان کو لایا جائے گا؟ جی شکریہ اسما. پہلے تو میں جو میرے یہ دو ساتھی بلوچ ہیں ان کی میں حمایت کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے بہت ساری باتیں ایسے کی ہیں جو حقیقت پر مبنی ہیں. اس لیے کہ آپ یہ دیکھیں کہ بلوچستان سب سے بڑا رقبے کے لحاظ سے وہ صوبہ ہے اور جو سوئی گیس جس کا نام ہی سوئی آپ نے رکھا ہے وہ وہاں سے آتی ہے، تو وہاں سے بہت سارے ہمیں ریسورسز ملتے ہیں اور وہاں پہ ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ حق جو بلوچوں کو اس رائلٹی کی شکل میں یا ڈیولپمنٹ کی شکل میں یا جابز کے کوٹے میں وہ ان کو نہیں دیا جا رہا، اور اعتماد کا فقدان ہے. ہمارے سیاسی لیڈر جو ہیں وہ یہاں بیٹھ کر باتیں تو بہت کرتے ہیں اسلام آباد، لاہور اور کراچی میں، لیکن اپنے ان بلوچی بھائیوں کو ان مراحل سے نوازتے نہیں ہیں. ایک تو میں یہ ان کو سپورٹ کرنا چاہوں گا. آپ یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں، یہ پھر بالکل یکجہتی پرویز مشرف صاحب کے حوالے سے اگر دکھا سکتے ہیں پرویز کہ وہ مشرف کے حوالے سے میں یہ آپ کو بتاؤں. بتاؤں، پرویز مشرف صاحب کی بھی میں بات کرتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ بلوچستان میں ارلی 70s میں پاکستان پیپلز پارٹی نے وہاں پہ ایکشن کیا تھا، آپ کو اگر یاد ہو، حکومت ختم کر کے. تو اس کے بعد پرویز مشرف کے دور میں یہ آپ کمپیئر کر لیں اس سے پہلے ادوار کو اور اس کے بعد میں، کہ سب سے زیادہ جو بجٹ ہے بلوچستان کو اس دور میں دیا گیا، اس دور میں وہاں پہ میرانی ڈیم، سبکبری ڈیم، اس کے بعد کچھی کنال، گوادر پورٹ. معاملہ خرابی کا جو جہاں سے آغاز ہوا وہ اکبر بگٹی کو وہ تو آخر جو مارا گیا اس پہ زیادہ آپ بالکل صحیح دیکھیں. آپ جو بات کر رہی ہیں نا یہ تو آخری دنوں کی بات ہے، میں ان کے ٹوٹل جو ٹینیور ہے اس کی بات کر رہا ہوں. ہم تو 2006 کی بات کر رہے ہیں. جی میں وہی بات کر رہا ہوں کہ ان کے دور میں سب سے زیادہ بلوچستان میں ترقی ہوئی، اور آپ یقین کیجئے کہ یہ 7-8 جو بڑے منصوبے ہیں اس پر جو ترقیاتی فنڈ خرچ کیا گیا، اگر اس کو آپ پنجاب کے پی ایس ڈی پروگرام کا جو بجٹ ہے اس سے کمپیئر کریں تو بلوچستان کا زیادہ تھا، لیکن اس کی کنٹینیوٹی نہیں ہے. کیوں پیدا ہوئی کنٹینیوٹی آپ کی نہیں ہے، لیکن زیادہ ہم نے دیکھا مزاحمت کا آغاز ہوا پرویز مشرف کے دور سے ہوا. تو پھر آپ اس چیز کو مان رہے ہیں کہ جو مزاحمت کی میں بات کرتا ہوں، کیا گیا اکبر بگٹی کو جو مارا گیا اس پہ کیا آپ کہیں گے؟ جی آپ مزاحمت کی جو بات کرتے ہیں نا اس کی صرف فرق یہ ہے کہ پہلے کیا ہوتا تھا کہ کچھ امداد بلوچستان میں جاتی تھی، لیکن وہ جتنے قبائل ہیں ان کے سردار ہیں ان کو وہ مرات ملتی تھی، ان کو وہ پیسہ ملتا تھا، وہ خوش ہو جاتے تھے یا ان کو چیف منسٹر بنا دیا جاتا تھا. لیکن جب مشرف کا دور آیا تو انہوں نے کہا کہ جو امداد ہے وہ میں سرداروں کو نہیں زیادہ دوں گا، میں عوام کو دوں گا، کیونکہ یہ سردار جو بلوچ عوام ہے ان کے لیے صحت اور ایجوکیشن کی فیسلٹیز نہیں دیتے تو ہم ڈائریکٹ کریں گے. تو اس پہ جو قبائل کے جو سردار تھے انہوں نے پھر جھگڑا شروع کیا کہ یہ ہمارا حق ہے، ہمیں دے، ہم اپنے لوگوں پر خرچ کریں گے. میں یہ شاہزین بگٹی صاحب سے پوچھ لوں یہی سوال. شاہزین بگٹی صاحب وہ کہنے ڈیولپمنٹ ہوئی ان کے دور میں، آغاز ہوا ڈفرینٹ جو پروجیکٹس تھے اس دور میں ہوا، تو سرداروں کو یہ خطرہ پڑ گیا کہ شاید ان کو جو ہے ان کی سرداری اس طرح سے چلی جائے گی. تو یہ کیا یہ کوئی پیسے کا چکر تھا، لین دین کا معاملات تھے، یا پھر جو ہم نے دیکھا جو یہ بالکل غلط تاثر دیتے ہیں؟ اور اسی وجہ سے آج جس موڑ پہ ہم کھڑے ہیں سارے ریٹائرڈ جنرل پرویز مشرف کی غلطیاں ہیں. اور اس کے علاوہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے وہاں ترقیاتی کام اور پروجیکٹ آپ کے سامنے ڈسٹرکٹ ڈیرہ بگٹی میں سوئی کے مقام پہ کیپٹن حماد نے زنا بالجبر ڈاکٹر شازیہ خالد کے ساتھ کیا، ہم نے اس کے لیے سٹینڈ کیا، اور نواب بگٹی جیسے لیڈر پہ اس بے ضمیر آدمی نے آپریشن کرایا، اور اس کے بعد شازیہ خالد کو زبردستی انہوں نے پاکستان سے باہر بھیجا. اور نواب بگٹی نے کوئی ذاتی مفاد کی بات نہیں کی تھی، انہوں نے بات کی تھی تو سرزمین بلوچستان اور بلوچستان میں رہنے والے ہر شخص کی، جن مشرف نے ان پہ حملہ کر کے ان کو شہید کروا دیا. اور اس کے بعد مشرف تو اس نے تو خود اعتراف کیا ہے اس چیز کا، یہ 70 کی دہائی نہیں، ہم آپ کو وہاں سے ہٹ کریں گے اور ایسے ہٹ کریں گے پتہ بھی نہیں چلے گا. اور حالی بیان میں بھی مشرف کا آپ نے سٹیٹمنٹ سنا ہوگا
کہ وہ کہتا ہے مجھے کوئی افسوس نہیں نواب بگٹی واقعے پہ اور دوبارہ موقع ملا تو پھر یہی کروں گا. اگر یہ اتنا دلیر ہے اس کو بولیں پاکستان ہے. میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھ رہی ہوں، ڈاکٹر صاحب وہ پاکستان آئیں گے، پرویز مشرف پاکستان آئیں گے، انٹرپول سے رابطے کیے جا رہے ہیں، حکومت بھی کر رہی ہے، تو اپنی مرضی سے نہیں آ رہے، ان کو گھسیٹ کے لانا پڑے گا. دیکھیں جی عصمت چودھری صاحبہ، یہ جو ہے نا، یہ جو بات کر رہے ہیں نا گھسیٹ کے لانا پڑے گا، یہ مطلب ان کی کیا، میں کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، میرے بھائی ہیں، بلوچی بھائی ہیں، میں ان کے خلاف نہیں بات کرنا چاہتا، لیکن یہ ہے کہ پرویز مشرف صاحب جو ہے وہ پہلے ہی کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ میں آ رہا ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ جب وہ آنے کی بات کرتے ہیں، پروگرام دیتے ہیں، تو اس وقت تمام لوگ حرکت میں آ جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے جی ہم 2 ارب روپیہ ان کے سر کی قیمت دیں گے، کوئی اپنی زمینیں دینا چاہتا ہے، اور کوئی سینٹ میں کھڑے ہو کے یہ کہتا ہے کہ جی ہم گرفتار کر لیں گے، کوئی پھر قرارداد نہیں. وہ ڈر خوف سے نہیں، یہ ان کو ڈر خوف میں مبتلا کرنا چاہتے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں. اور یہ جتنا بھی بہادر ہیں تو پھر پاکستان نہیں تو آ رہے ہیں، وہ آ جائیں گے. آپ دیکھیں بات یہ کہ وہ پاکستان میں ضرور آئیں گے اور عنقریب آئیں گے، الیکشن سے پہلے آئیں گے. یہ ریڈ وارنٹ جو ہے یہ پچھلے 2 سال سے اس کا ڈراوا وہ دے رہے ہیں، اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے وہ کیس میں بھی ان کو زبردستی انوالو کرنے کی کوشش کی. ان کو ریڈ وارنٹ کی کوئی ضرورت نہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیکل سیاسی طور پہ آپ کو تنہا کرنے کی یہ کوششیں کی جا رہی ہیں. میں بزنجو صاحب سے یہی سوال مزید آگے بڑھاؤں گی، مجھے بریک لینی ہے، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اسی سوال کو مزید آگے بڑھاتے ہیں کہ کیا بلوچستان کا ایشو اگر ایک طرف رکھ دیں، یا پرویز مشرف کی ذات جو ہے بلوچستان کا اس وقت اصل مسئلہ ہے، یا کون سے ایسے مسائل ہیں جن کو حل کرنے میں سیاسی جماعتیں ایک پلیٹ فارم پہ، چاہے وہ سردار ہوں یا دیگر سیاسی جماعتیں وفاق سے تعلق اور دیگر صوبوں سے مل کر اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں. اس میں بزنجو صاحب سے ان کی رائے لیں گے ایک مختصر سے بریک کے بعد. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات ہو رہی ہے بلوچستان کا اصل مسئلہ کیا ہے، کیا مسئلہ گولی کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے، یا جو حقوق کے لیے آوازیں اٹھ رہی ہیں اس کو وفاق ایڈریس کرنے میں ناکام ہوا، یا جو کوششیں کی گئیں ان پر عمل درآمد نہیں کیا گیا. بزنجو صاحب پہلے بھی ہم نے مسئلے کے حوالے سے بات کی تھی، تو کیا پرویز مشرف کی ذات اس وقت سب سے بڑا مسئلہ آپ کو لگ رہی ہے بلوچستان کے ایشو کے حوالے سے؟ نہیں دیکھیں، پرویز مشرف کا کوئی اتنا بڑا امپارٹنس نہیں ہے. اتنا ضرور ہے کہ وہ یونیس جیسے اس پہ الزام ہے کہ جی اس نے نواب بگٹی صاحب کو مارا ہے، اس نے اسی طرح محترمہ بے نظیر کا بھی الزام اس کے سارا آ رہا ہے. اس قسم کے الزامات آ رہے ہیں. میرے خیال میں ایک فیکٹر ہو سکتا ہے کہ جی مشرف کا کہ بلوچستان کے حوالے سے، مگر اس کو ہول آپ نہیں کہہ سکتے، سارے مسئلے کا اس سے تعلق نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بنیادی طور پہ یہاں پہ جو ضرورت تھی وہ بنیادی، میں نے کہا کہ 30 سال آپ کو ملے، آپ یہاں کچھ اس قسم کے ڈیولپ کرتے، لوگ آن بورڈ ہوتے اسٹیٹ کے ساتھ. اسٹیٹ نے لوگوں کو آن بورڈ نہیں کیا. اب ایک جنگی صورتحال آ گئی ہے. اس میں تھوڑا سا عصمہ ایک چیز آپ لوگ ذرا دیکھ لیں کہ دیکھیں اب جو آہستہ آہستہ بلوچستان کا جو مسئلہ ہے وہ بڑھ گیا ہے، کافی بڑھ گیا ہے. اور ہمیں یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ اس ریجن میں ایک جنگ چل رہی ہے. یہ ایک ریجن میں ایک جنگ چل رہی ہے، وہ اکیلا بلوچستان میں نہیں ہے. تو کیا یہ خود ہماری یہ جو بلوچستان کا معاملہ ہے وہ کہیں اس ریجنل جو وار ہے اس سے کلیپ تو نہیں ہو گیا، نہیں بن گیا ہے. تو ہمیں تھوڑا اس کو انالائز کرنا چاہیے. میں جب بھی بات کر آپ لوگ سنتا ہوں مجھے بڑی پریشانی ہوتی ہے. تو ہم جس چیز کی طرف ہمیں توجہ جو دی جانی چاہیے، ہم اس کے بجائے ایسے سوالوں پہ لڑتے ہیں اور ایسے سوال ایک دوسرے سے اٹھاتے ہیں کہ ان کا کچھ سمجھ نہیں آتا. مثلا اس وقت یہ مسئلہ کہ رائلٹی ہے نہیں ہے، دس از ناٹ اے پرابلم. اب ایشو یہ ہے کہ بھائی بلوچستان ایک پرابلم ہے. اب اس پرابلم کو کس اینگل سے دیکھا جائے، کن لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کی جائے. مثلا مجھے آپ کہتے ہیں کہ جی میں حاصل بزنجو سے بات کروں گا یا ڈاکٹر مالک سے بات کروں گا. حاصل بزنجو اور ڈاکٹر مالک سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ وہ ملیٹنسی کا حصہ ہی نہیں ہے. تو ملیٹنسی کا حصہ ہے کہ جب آپ ڈائلاگ کریں گے تو ڈائلاگ ان لوگوں سے کی جائے جو اس کو پروموٹ کر رہے ہیں. جیسے اربیار آپ میرے خیال میں آپ کے پروگرام میں بول رہا تھا، کون براہندہ آپ کے پروگرام پر. دیز آر دا ایکچوئل اسٹیک ہولڈر. آپ ان کو کسی طرح انگیج کریں، ان کو ڈائلاگ میں لائیں.
और उसके साथ मैं बार बार कहता हूं कि जब तक डायलॉग में लाने की जरूरत, बिल्कुल आप बड़ी अहम बात करेंगे, जो लोग नाराज हैं उनको डायलॉग का हिस्सा बनाना चाहिए, लेकिन इन्हीं लोगों की अगर हम बात करते हैं, हेफजियार मरी की बात कर रहे हैं, बरहमदाग बुगटी की बात कर रहे हैं, अख्तर मेंगल साहब की अगर हम बात कर रहे हैं, तो वो सब ये कह रहे हैं कि जी जिन लोगों से हमें कुछ हासिल नहीं होगा उनसे बात करने का फायदा क्या। अगर चकजई साहब को जैसे मैंने सुना वो कह रहे हैं कि एपीसी में अगर बलोचों को नुमाइंदगी नहीं दी जाएगी तो फिर हमारी शिरकत का फायदा क्या। हर एक नाराज है, नाराजगी का वो इजहार कर रहा है, तो फिर क्या वन बाय वन सबको एक एक करके मनाने की कोशिशें की जाएंगी बलोचिस्तान के हवाले से? नहीं, असमत में मैंने आपसे दस कहता कि यहाँ दो अलग सोच वाले लोग हैं बलूचिस्तान में, खासकर बलूचों में। एक वो हैं जो कहते हैं कि जी हमें सेपरेशन की बात कर रहे हैं, जी दूसरे वो हैं वो फेडरेशन की बात कर रहे हैं। तीसरी बात आप जो कह रही है ना कि उन्होंने ये एपीसी वाला, खुदारा इनको कौन समझाए आप किसको, वजीर आजम को, कि भाई आपको एपीसी बुलाने की क्या जरूरत है। आपने जो ऐलानात किए थे ज्वाइंट सेशन में, जिस दिन आपने आगाज हकूक के बलूचिस्तान की बात की थी, उन ऐलानात पे आप अमल दरामद करें। वजीर आजम को मैं ये खाम खा का मुसीबत अपने गले लेना है, दूसरों को परेशान करना है। एपीसी को कह रहे हैं कि आप वो उसको कोई ऐसा शोशा उठाने की जरूरत नहीं। मैं शाहजैन से पूछती हूँ, शाहजैन आपने भी 8 पॉइंट उठा दिए इस हवाले से कि एपीसी में अगर 8 आपके जो नुकात हैं उन पर अमल किया जाता है तो फिर आप इसमें शिरकत का इजहार करेंगे। चलें, आप विफाक की एपीसी में आप लोग शिरकत करने पर आमादा नहीं है, सब कबाइल के जो आप सरदार लोग हैं सारे के सारे मिल बैठकर कोई मसले का हल निकालें, कोई कोशिश ऐसी करें कि बलूचिस्तान में जो लोग नाराज हैं उनको राजी करने की कोशिश की जाए। आप लोग कुछ इनिशिएटिव ले सकते हैं ऐसा पॉलिटिकली अगर हम बात करते हैं तो? देखें जी, घर हम लोगों का जला, मारे भी हम जा चुके हैं, इलाके भी हमारे नोगो एरिया हैं, हल भी हम लोग निकालें। ये हल वफाक ने निकालना है, ये एतमाद वफाक ने बहाल करना है। लेकिन अगर विफाक इसको आगाज करता है, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, विफाक इसका आगाज करता है तो फिर उसमें नाराजगियां बहुत ज्यादा आ जाती हैं, तो फिर इसको दूर कैसे किया जाएगा? वफाक ने कौन सा आगाज किया है? वफाक ने नाम निहास बलूचिस्तान पैकेज का आगाज किया जिसमें कोई सदाकत नहीं। उसके बाद गिलानी साहब कहते हैं कि 80% से जायद काम हो चुका है। वो 3 चीजें बता दें। बलूचिस्तान में आज भी तीनों छावनियां बदस्तूर कायम है, बलूचिस्तान में ऑपरेशन बदस्तूर कायम है, मसकशुदा लाशें हैं, और 31 जनवरी को तो हमारे बिल्कुल शाहजैन बुगटी साहब आप बिल्कुल आप बात करेंगे। मैं इंट्रोड्यूस करा दूं, कमरुज़्ज़मान कायरा साहब ने हमें ज्वाइन किया, बिल्कुल आपसे मैं फिर जवाब लूंगी अगर आप उनको सुन लें उनकी बात के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या इनिशिएटिव ले रही है। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब, आपको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। कायरा साहब, बहुत ज्यादा नाराजगी का इजहार किया जा रहा है। विफाक के इनिशिएटिव की अगर हम बात करते हैं तो अभी यही कहा गया कि एपीसी का कोई फायदा नहीं है, जो आगाज़े हकूक़ के बलूचिस्तान में पॉइंट्स रखे गए थे उन पर ही अमल दरामद कर लिया जाए तो मामलात जो हैं उसमें कमी आ सकती है, महरूमियां दूर हो सकती हैं। बहुत शुक्रिया आसमा, इस मौके पे से इस मौजू पे मुझे आपने मौका दिया। आसमा, इसमें कोई शक नहीं है कि महरूमियां बहुत ज्यादा थी, वफाक के साथ गिले शिकवे बहुत ज्यादा थे। बलूचिस्तान के ज्यादा थे, बाकी सूबों के भी हैं, खाली बलूचिस्तान के नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा के भी थे, सिंध के भी थे, लेकिन बलूचिस्तान की महरूमियां, बलूचिस्तान का गिला शिकवा ज्यादा था। ओके, एग्रीड। हमने जब गवर्नमेंट आके ली, उस गवर्नमेंट लेने के इमीडिएटली बाद हमने बलूचिस्तान के उस इशू को एड्रेस करने के रास्ते क्या इख्तियार किए। सबसे पहले ये था कि आप पाकिस्तान के आइन को ठीक करें, जो सेंट्रिस्ट नुक्ता नजर है उसको खत्म करें, ताकि सूबों के पास जो इख्तियारात होने चाहिए, जो वसाइल के ऊपर उनका हक होना चाहिए, जो उनका एनएफसी अवार्ड के जरिए जो फेडरल पूल में से उनके शेयर होता है वो उनको ज्यादा मिलना चाहिए। दुगना किया गया। ये सारे फैसले हमने इसीलिए किए कि हम बलूचिस्तान के जो हमारे छोटे सूबे हैं उनको और मरकज को कम किया जाए, सूबों को ज्यादा इख्तियार दिया जाए। हमने पहली दफा पॉलिटिकल ऑटोनॉमी, तो बाकायदा फाइनेंशियल ऑटोनॉमी, बिल्कुल ये आपने आगाज किया एनएफसी, ये रिकॉर्ड पे ये सारी चीजें, वहां के एमपीएस को पैसे भी मिल रहे हैं, ग्रांट भी मिल रही है सवाल से, लेकिन फिर नाराज
नाराजगी कहाँ है? आपने कहा बहुत सारे गिले शिकवे भी अभी मौजूद हैं, तो नाराजगी आपको कहाँ नजर आती है? किन सतह पे अगर आप देख रहे हैं? लगता है हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया कायरा साहब से। शाहज़ैन, आप उनकी गुफ्तगू सुन रहे थे, उन्होंने एडमिट किया इस चीज को कि कुछ नाराजगियां हैं, लेकिन वो साथ साथ बता रहे हैं एनएफसी में सूबे का हिस्सा जो है डबल कर दिया गया, 50 अरब रुपए रखे गए, 25 करोड़ एक एमपीए को जो है ग्रांट के हवाले से वो दिए जाते हैं। तो फिर अगर इतने पैसे एमपीएस जो इस वक्त बलोचिस्तान असेंबली का हिस्सा है उनको अगर दिए जाते हैं तो वो फिर पैसा जाता कहाँ है? डेवलपमेंट में नहीं लगता क्या? अच्छा, अगर ये एनएफसी अवार्ड की बात करते हैं, कहते हैं कि हमने इनके पैसे डबल कर दिए हैं, डबल के अलावा हमें इनके मेहरबानियां नहीं चाहिए। वफाक बलोचिस्तान का गैस का मखरूस है 1951 से लेकर 2009 तक 2950 अरब रुपए। हमें हमारे पैसे दे दें, हम कोई खैराती नहीं है कि इनका खैरात का हमें इंतजार हो। और इसके अलावा बलोचिस्तान के मसले का हल इन्होंने संजीदगी से निकाला, कब वजीर आजम साहब हों, चाहे रहमान मलिक हों, चाहे पीपल्स पार्टी के दूसरे ओहदेदार, बड़े ओहदेदार हों, इन्होंने बयानात की हद तक बयान दिए मगर इकदाम नहीं किए। इकदाम नहीं किए। आप लाइन पे रहेंगे, बिल्कुल आप लाइन पे रहेंगे। कायरा साहब, आप इनकी गुफ्तगू सुन रहे हैं, सॉरी लाइन ड्रॉप हो गई थी। वो कह रहे हैं कि 2950 अरब रुपए विफाक ने हमारे देने, वो नहीं दिए और इकदामात नहीं किए, ऐलानात किए, इकदामात नहीं किए। मैं एक तो ये गुजारिश करूं कि जो इक़दामात किए गए उनमें नौकरियां थी ताकि वफाक का शेयर बर्दाश्त करे, डेवलपमेंट के काम थे जिन पे काम शुरू कराया गया है, और कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव मेयर्स वो थे जो एनएफसी के जरिए हुए हैं, जो फाइनेंशियल अवार्ड है। तीसरी बात यह है कि बलोचिस्तान का अगर फेडरल स्कूल के ऊपर कमजोरी आती है तो बलोचिस्तान के हिस्से में कटौती नहीं लगेगी, बाकी सूबों के फंड कटे जाएंगे लेकिन बलोचिस्तान का फंड नहीं काटा जा रहा। ये जो मैं कह रहा हूँ ये अमली इक़दामात हो चुके हैं, अगर कोई इसको नहीं मानता तो उसकी और सूरत है। चौथी बात आसमा एक बड़ी जरूरी कहनी है कि पाकिस्तान एक ऐसी कौमियत है जिसमें बलोचिस्तान के लोगों के साथ, हमारे भाइयों के साथ जो ज्यादतियां हुई हैं, हम उनका अजाला करने चले हैं। मेरे साथ ज्यादती नहीं हुई, मेरे साथ जुल्म नहीं हुआ, मार्शल आमरीत ने क्या मेरे बंदे नहीं मारे? सवाल सिर्फ इतना है, अपने लहजे में तलखियां जरूर होंगी लेकिन फिर भी हमें दूसरों का भी, अगर मैं किसी से इज्जत की डिमांड करता हूं या एक्सपेक्ट करता हूं तो मुझे दूसरों को भी बहरहाल तदब्बर और तहम्मुल से सुनना होगा। और तीसरी चौथी बात यह है कि वहां पे इस वक्त जो लीडरशिप बैठी हुई है वो बलोचिस्तान के लोगों के चुने हुए लोग हैं, उनको पंजाब ने या सिंध ने या उनको बलोचिस्तान के लोगों ने वोट दिया है, वो बैठे हुए हैं वहाँ पे आपके एमपीएस एमएनएस। अगर आप बलोच अवाम समझते हैं कि वो ठीक नहीं है तो वो उनका फैसला है, मेरा फैसला या आपका फैसला नहीं है, होना भी नहीं चाहिए। लेकिन इसी पे हम मजीद गुफ्तगू करेंगे। मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद इसी पॉइंट को मजीद आगे बढ़ाएंगे। महरूमियों का अजाला कैसे किया जाएगा और इक़दामात अगर किए जाते हैं उन पर अमल दरामद होता है या नहीं होता है, ऐलानात तक ही महदूद रहते हैं या नहीं, इसी पे मजीद गुफ्तगू होगी एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात हो रही है बलोचिस्तान के मसले के हवाले से, बलोचिस्तान की महरूमियाँ क्या है। हुकूमत कहती है कि उन्होंने एनएफसी में हिस्सा भी दिया, इक़दामात भी किए और वो उम्मीद भी करते हैं कि तलखी का जवाब तलखी से जो है नहीं दिया जाएगा। मैं डॉक्टर अमजद से अगर बात कर लूँ, फिर बजिंजर साहब से मैंने एक दो इंपॉर्टेंट सवाल करना है, उस पर मैं आऊँगी। डॉक्टर अमजद साहब, आपने कहा आपके दौर में ज्यादा डेवलपमेंट हुई, वहाँ पे ज्यादा तरक्याती काम हुए, लेकिन मामला आकर रुकता है अकबर बुगटी साहब की हलाकत के हवाले से। फिर इसके बाद ज्यादा मज़ाहमत वहाँ पे पैदा होना शुरू हो गई और हालात मजीद जो है वहां पे खराब हुए। तो क्या अब जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने इक़दामात किए, क्या वो आपकी हुकूमत से ज्यादा बेहतर इक़दामात कर दिए गए या फिर अभी परवेज मुशर्रफ की जात को लेकर के बलूचिस्तान में ज्यादा मज़ामत शुरू हो चुकी है? मेरे ख्याल में जो मुशर्रफ साहब का दौर था उसमें डेवलपमेंट आज के दौर से कहीं ज़्यादा हुई, क्योंकि उस वक़्त वहाँ पे जो 2 डैम भी बने, कोमल जई मिरानी डैम बने हैं, फिर ग्वादर पोर्ट जो है वो बनी है, फिर ग्वादर रतो डेरो 950 किलोमीटर की वो बनी है, कोस्टल हाईवे बनी है, और इस तरह के पूरे सूबे के अंदर बेशुमार नेटवर्क रोड्स का और ये डेवलपमेंट हुई। अब इस दौर में ये बता दें कितनी सड़कें बनी हैं और कितने इन्होंने डैम बनाए हैं और पोर्ट को क्या इन्होंने अपग्रेड किया। एक तो ये बात। दूसरी आपने बात की है उसके अकबर भुगती साहब के कत्ल के हवाले से, तो आप ये देखें कि अकबर भुगती साहब वहाँ से अपने इलाके से गए क्यों, ठीक है।
تو کیوں گئے؟ اس لیے کہ انہوں نے کہا کہ جی ہمیں وہ کئی ہزار مطلب لوگ تھے جن کا انہوں نے کہا تھا کہ ان کو وہ جو انٹرنیشنل کمپنی بنائی گئی تھی ان کی تنخواہیں ان کو دی جائیں، ٹھیک ہے، انہوں نے نہیں دی۔ اس کے بعد جب جھگڑا شروع ہوا اور انہوں نے پھر وہ سوئی گیس کی جو لائنیں ہیں ان کو ڈسٹرب کیا، بجلی کی لائنوں کو کیا، ریل کو ڈسٹرب کیا، اس کی پروڈکشن کو انہوں نے روکا، تو اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ انہوں نے آرمی نے اس وقت پھر ان کو جب کاروائی شروع کی تو انہوں نے 500 کے قریب جو ہے نا وہ گولے انہوں نے پھینکے چھاؤنیوں کے اوپر، فوج کے اوپر، لوگوں کے اوپر۔ تو اس کے نتیجے میں جب انہوں نے ایکشن کیا تو یہ وہاں پہ چلے گئے۔ اور آپ یہ دیکھ لیں کہ جب پھر ان کی ڈیتھ ہوئی تو کیا کوئی جنگ ہوئی تھی؟ کیا ڈائریکٹ کوئی اٹیک ہوا تھا؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ریاست کی ریٹ کو جو ہے وہاں پہ چیلنج کیا گیا۔ جب آپ نا ایک کسی صوبے کے اندر آپ ریٹ کو چیلنج کرتے ہیں، آپ اس کی جو قومی اثاثے ان کو تباہ کرتے ہیں اور عوام کو کچھ نہیں دیتے، تو آپ مجھے بتائیں ایک چیز اور، میں صرف آدھا منٹ ایک اور دے دیں مجھے، تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جب ڈیتھ ہوئی تو کیا کسی نے اٹیک کر کے کیا؟ مشرف نے کیا؟ کس نے کیا؟ فوج کو بلایا تو صوبائی حکومت نے بلایا۔ پھر وہاں پہ جب ایکسپلوژن ہوا، آپ سب جانتے ہیں کہ ایک ایکسپلوژن کے نتیجے میں حکومت جو بلوچستان میں تھی انہوں نے بلایا، وہی ذمہ دار تھی نا کہ بھی کیا واقعہ ہو رہا ہے۔ ایکسپلوژن ہوا، کسی نے ڈائریکٹ کسی پہ اٹیک کر کے قتل نہیں کیا۔ کہ فوج کو بلایا گیا حکومت کے کہنے پہ، حکومت تھی پی ایم ایل کیو کی اور اس وقت وزیر اعلیٰ تھے جام یوسف صاحب، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں؟ نہیں، فوج بلانے کے لیے تو ٹھیک ہے لیکن انہوں نے کوئی حملہ نہیں کیا، یہ تو ایک ایکسپلوژن ہوا، ایکسپلوژن کے نتیجے میں ڈیتھ ہوئی۔ بگٹی صاحب آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، ہر انسان اپنا موقف دیتا ہے اور یہ لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا ریٹائرڈ پرویز جنرل مشرف نے یہ کہا تھا کہ یہ سن 70 کی دہائی نے یوں موقع دکھا کے کہ ہم بلوچوں کو اس طرح سے ہٹ کریں گے اور وہاں سے ہٹ کریں گے کہ انہیں پتہ بھی نہیں چلے گا، سو انہوں نے ہٹ کیا۔ اور یہ کہتے ہیں ایکسپلوژن، نواب بگٹی پہ حملہ جاری ہوا 23 اگست 2006 کو اور 26 کو ان کی شہادت ہوئی، جس کے بعد جنرل مشرف نے جی ایچ کیو میں مبارکبادیں لی لوگوں سے کہ جی ہم نے وی اکمپلشڈ دی مشن اور نواب بگٹی از نو مور۔ اور اس کے علاوہ ابھی حال ہی میں بھی آپ نے بیان سنا ہوگا کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے اس بات کا کوئی افسوس نہیں کہ نواب بگٹی کے اوپر جو کارروائی ہوئی اور دوبارہ موقع ملے میں پھر کروں گا۔ اور اس کے علاوہ بلوچستان میں اور پورے پاکستان بھر میں جو حالات آج ہم فیس کر رہے ہیں اس کے ذمہ دار ریٹائرڈ جنرل پرویز مشرف ہیں۔ آپ تمام تر ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں جو خرابیاں ہوئیں اور جو محرومیاں پیدا ہوئیں اس کے ذمہ دار پرویز مشرف آپ کی نظر میں؟ یہ تو بہت آسان ہے کسی کو ذمہ دار ٹھہرانا۔ اور اس کے علاوہ 1951 سے 2002 تک انہی انسٹالیشنز، گیس پائپ لائنز، ہر چیز کا دفاع ہم نے کیا، وہاں فورسز نہیں تھے۔ جب انہوں نے آپ نے راکٹ نہیں پھینکے؟ ہم نے تو وہاں جو الزام یہ لگتا ہے کہ راکٹ پھینکے گئے، آسما ان سے یہ پوچھے کہ یہ 500 مارٹر گولے جو انہوں نے پھینکے تھے وہ 500 گولے کس لیے پھینکے تھے؟ کیا ان دنوں میں انہوں نے سوئی گیس کی وہاں پہ پروڈکشن کو نہیں روکا، سپلائی کو نہیں روکا، انہوں نے لائنیں نہیں توڑی، انہوں نے وہ گریڈ اسٹیشن نہیں تباہ کیے؟ یہ ساری چیزیں جب آپ قومی اثاثے تباہ کریں گے تو پھر کیا آپ کو کرنے دیا جائے گا؟ کوئی حملہ ور آج تک یہ گرفتار کر سکے ہیں؟ کیا ان کی تحویل میں آیا ہے؟ یہ کہتے ہیں، الزام لگاتے ہیں کہ بگٹیوں نے کیا ہے۔ ان سے یہ پوچھیں جب کیپٹن حماد ڈاکٹر شازیہ کے ساتھ زنا بالجبر کرتے ہیں اور یہ اس کا دفاع کرتے ہیں، کیوں وہ پاکستانی آئین سے بالاتر ہیں؟ کیا ان پہ پاکستانی آئین لاگو نہیں ہوتا؟ میں اپنے بھائی سے یہ پوچھتا ہوں کہ مجھے یہ بتائیں کہ جب اکبر بگٹی صاحب وہ علاقہ چھوڑ گئے تو جو کل پر جنہوں کو انہوں نے زبردستی ٹرائب کو نکالا ہوا تھا وہ واپس آئے، تو اس وقت سے اب تک کتنا امن ہے؟ کیا اس وقت سے لے کے اب تک کتنی کی لائنیں اڑی ہیں، کتنی کی سپلائی ڈسٹرب ہوئی؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہماری ڈیرہ بگٹی میں موجودگی نہیں ہے 2005 کے بعد، اس کے بعد ڈیرہ بگٹی میں ایم آئی نے یہ کہا تھا کہ مشرف صاحب ہم نواب بگٹی کے ساتھ آپ جیسے کہتے ہیں ہم کریں گے، 2 مہینے میں ہم ڈیرہ بگٹی فتح کریں گے۔ آج تو ڈیرہ بگٹی کیا پورے بلوچستان میں آگ لگ چکی ہے صرف مشرف کی ان غلط پالیسیوں کی وجہ سے۔ اور اس کے علاوہ غلط پالیسیز کا ذکر کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ میری بات سنیں، جہاں تک کھلپر قبائل کی یہ بات کرتے ہیں، کھلپر قبائل میں پورا کھلپر نہیں، بندرانی ایک سب کاسٹ تھا جس نے ہمارے چھوٹے چاچا کو بلا وجہ شہید کیا 92 میں کوئٹہ میں، اور اس کے بعد
पूरे बुगटी कबाइल का मुश्तरका फैसला था, इन्हें इलाके से इलाका बदर किया जाएगा, इलाका बदर कर दिया जाए, पूरे कबीले का फैसला। और मुशर्रफ कौन होता है किसी कबीले के जाती मामलात में दखल देने वाला, उसको किसी ने ये हक नहीं दिया। एक सूबे के अंदर पाकिस्तान के कानून एक तरफ रख दें और कबाइल का जो कानून है वो आप कह रहे हैं कि वो लागू होना चाहिए। लागू नहीं, हम एक कबाइली माशरे का हिस्सा हैं, आप भी इस चीज को बखूब जानते हैं। आप बिल्कुल बखूबी जानते हैं, लेकिन आप रियासत की रिट को तस्लीम करते हैं, रियासत होनी चाहिए, रियासत के आप मुझे ये बताएं, जनरल ये तस्लीम नहीं करते, ये तस्लीम नहीं करते, इसलिए तो ये असले के अंबार लेकर अफगानिस्तान से ये असला स्मगल करते हैं। अगर मैं अफगानिस्तान से असला किसने स्मगल किया तो मैं आज पाकिस्तान में ना बैठा होता। मुशर्रफ जैसे हम लोग भगोड़े नहीं है कि मुल्क छोड़ के पाकिस्तान से भाग के जाएं। शाहज़ैन बुगटी साहब, बिल्कुल आप अपनी जगह बजाओगे, मुझे इतना बता, आपको पाकिस्तानी होने पे फख्र है, आपकी आइडेंटिटी एक आप मुझे ये बताएं, हमारा कसूर कभी भी नहीं मानेंगे। हमारा कसूर यही है कि हमने बलूचिस्तान को पाकिस्तान का हिस्सा बनाया अपनी ख्वाहिश पे। हम लोगों की कॉन्ट्रीब्यूशन है पाकिस्तान के लिए। रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ से पूछे उनके खानदान की क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है पाकिस्तान के लिए। ये कभी अपने आप को पाकिस्तानी नहीं कहेंगे, ये कभी पाकिस्तानी नहीं कहेंगे। छोटा सा जवाब दे दें, आप ट्रैवल पाकिस्तानी पासपोर्ट पे करते हैं, बाहर मुल्क से बाहर अगर जाते हैं तो हमने हमेशा आप ग्रीन पासपोर्ट यूज करते हैं, आप अपने आप को पाकिस्तानी कहलवाते हैं। मैं पिछले 7 साल से एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे हूँ और अभी लास्ट आप बाहर नहीं जाते। लास्ट जुलाई में जब गया था आप पाकिस्तानी इनसे ये पूछे, आप पाकिस्तानी अपने आप को समझते हैं? मुझे छोटा सा जवाब दे दें। बहुत सारे लोग आपको सुन रहे हैं, हो सकता है लोगों की गलतफहमियां आपको सुनकर दूर हो जाए। आसमा मेरी बात सुने जी, अगर हम अपने आप को पाकिस्तानी ना समझते तो आज मैं लाहौर में ना बैठा होता। और हमने जब भी बात की, बड़ी अच्छी बात की, बिल्कुल बड़ी हमें खुशी हुई ये बात सुन के। हमने जब भी बात की है, ये मुशर्रफ के लोग ये तो पता नहीं रॉ के एजेंट हैं या पता नहीं कहाँ के, पहले इनको बोले बड़ी खुशी हुई आपकी बात सुन के कि आप अपने आप को पाकिस्तानी समझ रहे हैं। बजिंजो साहब से 2-3 बातें पूछनी है। नहीं, मेरी एक आखिरी बात सुन ले फिर आप जो पूछें। जी बोलिए। हमने जब भी हक और हकूक की बात की है विद इन दी बाउंड्रीज ऑफ पाकिस्तान की है। ठीक, आप पाकिस्तान से अलहदगी की बात नहीं करते, बड़ी अच्छी बात, इसको बहुत से लोग ये बात नहीं कर रहे, अप्रिशिएट करेंगे। सर मुझे ये बताएं कि इनके लोग इस चीज को क्यों वेलकम कर रहे हैं कि अमेरिका के अंदर जो करारदाद पेश की गई, वो इस चीज को कह रहे हैं कि पाकिस्तान के हदूद के बाहर हम कोई जो है चीज को उसको तस्लीम नहीं करें। बजिंजो साहब 2-3 पॉइंट्स हैं, आप काफी देर से खामोश में बड़ी तहम्मुल से आप गुफ्तगू को सुन रहे हैं। मुझे ये बता दें, कुछ मिलिटेंट्स की वहां बातें की जाती हैं, कुछ डॉक्टर अल्लाह नजर नामी लोगों का जिक्र किया जा रहा है, उनको कुछ खास लोगों की वहां पे प्रोटेक्शन हासिल है, और जैसे हरजार मरी उनका अपना मौक़िफ़ है, वो पाकिस्तान के साथ रहने पे तैयार नहीं, बरहमदाग बुगटी पाकिस्तान के साथ रहने पे तैयार नहीं। तो ये जो नई जनरेशन वहां पे बलोचिस्तान में आ रही है, पाकिस्तान के खिलाफ क्यों है? आप तो वहां पे इस पार्लियामेंट का हिस्सा भी हैं, तो आप क्या समझते हैं पाकिस्तान के खिलाफ क्यों है वो लोग? असमा यही बुनियादी बात यह है कि इसको बैठ के हम डिबेट करते हैं, संजीदगी से डिबेट करते हैं कि बाबा ये मसला कहां से खराब है। देखिए, मैंने पहले अर्ज किया कि यहां पे एक सोच तो थी, मगर वह नवाब अकबर बुगटी के वाक़े ने उस सोच को तक़वियत दी, उसमें ज्यादा से ज्यादा नौजवान इन्वॉल्व हो गए और काफी बड़ी तादाद में नौजवान इन्वॉल्व हो गए। उसके बाद एक मेहरबानी हमारी हुकूमतों ने की कि उन्होंने मार के लोगों की लाश फेंकना शुरू कर दी, जिसके नतीजे में यहाँ पे सेटलर्स भी मारे गए। और स्टेट बजाय के रिस्ट्रेन करता, वो चीजों को बर्दाश्त करता, उन चीजों को आगे ले जाता, उसने भी बॉडीज फेंकना शुरू कर दी। तो इस वजह से एक क्लैश की सूरत हाल है, और मैं समझता हूं कि ये अभी तक काफी अरसा चलेगा यह मामला। इसके लिए थोड़ा सा सब्र की जरूरत है। आपके जो मुझे ये बता दें बजिंजो साहब, अगर ये बता दें, ये डॉक्टर अल्लाह नजर जैसे लोग हैं, क्या फेडरेशन को इनसे भी बात करनी होगी? इन पे तो बहुत सारे केसेस हैं, लोगों को मारते हैं, इंडियन फंडिंग इनके पास आती है, कहा जाता है कि रॉ के एजेंट हैं, तो क्या इनसे भी बात की जानी चाहिए? देखिए आसमा, मैं आपसे एक अर्ज करूं कि जिन इलाकों में, जिन मुल्कों में जब इस किस्म की इंसर्जेंसीज उठती हैं, फिर वहां जब बात होती है तो अब पर्टिकुलर केसेस नहीं ढूंढे जाते, ओवरऑल प्रॉब्लम की तरफ चले जाते हैं।
अभी तक हमारा जो फेडरल गवर्नमेंट है उसने भी क्या डिसीजन लिया है उसका तो हमें इल्म नहीं है। क्या वो अभी किसी नेगोशिएशन के लिए तैयार है, क्या वो नेगोशिएशन करेंगे? तो जब तक ये वाजे नहीं होते फिर आपको एक पूरा स्ट्रक्चर बना के चीजें आगे ले जानी होंगी। आपको मुल्कों से बात करना पड़ेगा, आपको अफराद से बात करना पड़ेगा, आपको ऑर्गेनाइजेशन से बात करना पड़ेगा। पहले उस माइंड को बनाने की जरूरत है। बिल्कुल, बड़ी अहम बात की मीर हासिल खान बज़ंजो साहब ने कि माइंडसेट बनाने की जरूरत है और मसले को जड़ से पकड़ना होगा, तभी मसले के हल की जानिब जाएंगे और मसले का हल गोली नहीं होना चाहिए। बड़ी अहम बात की मीर हासिल खान बज़ंजो साहब, आपका शुक्रिया। डॉक्टर अमजद शाहज़ैन बुगटी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए, कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।